India's #1 cement. नाज़रीन, श्रीनगर के दूरदर्शन स्टूडियो से आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम यूथ फोरम और मैं हूं आपका मेज़बान फैज़ान कुरैशी। नाज़रीन, इंसान अपनी ज़िंदगी में कई मराहिल से गुजरता है, जैसे बचपन, लड़कपन, जवानी और बुढ़ापा। इन तमाम मराहिल में सबसे अहम मरहला जवानी का होता है, जिसमें इंसान कुछ करने का हौसला रखता है और तरक्की उन कौमों की मुकद्दर बन जाती है जिनके नौजवानों में आगे बढ़ने की तड़प और लगन होती है। नाज़रीन, दुनिया में जितने भी इनकलाब बर्पा हुए हैं, चाहे वो समाजी हो, इक्तिसादी हो या साइंसी, मुल्की सतह का हो या माशरती सतह का, मैदान सहाफ़त हो या मैदान सियासत, इन तमाम इनकलाबात को बर्पा करने के पीछे नौजवानों का अहम और कलीदी रोल रहा है। नाज़रीन, शायर मशरिक, दानाए राज अल्लामा इकबाल भी नौजवानों की अहमियत को इस तरह बयान करते हैं। वो फरमाते हैं, उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती हो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद, और शाही कभी परवाज से थक कर नहीं गिरता, पुरदम है अगर तू तो नहीं खतराए उफ्ताद। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू जवानों के हवाले से ही है, यानी यूथ एंड आइकन ऑफ सोशल चेंज। और इस प्रोग्राम में हमने कुछ मेहमानान को मदऊ किया है। आइए सबसे पहले इनका तारुफ कराते हैं। मेरे दाएं जानिब तशरीफ फरमा है अंजुम अल्ताफ कुरैशी साहब। आप तालीम के शोबे से वाबस्ता हैं और आप चेयरमैन हैं चाइल्ड केयर स्कूल हंदवारा के। और आप हैं डॉक्टर इकबाल मलिक साहब, आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन में। आपका तशरीफ आवर हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। और मेरे बाएं जानिब तशरीफ फरमा है सुफीना बानू साहिबा। आप एक राइटर, PhD स्कॉलर और एक उस्ताद है। आपका भी शुक्रिया इस प्रोग्राम में। जी अल्ताफ साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, सोशल चेंज किसे कहते हैं और नौजवान किस तरह और कैसे समाजी तब्दीली के अलमबरदार है? सोशल चेंज का जहाँ तक ताल्लुक है जी, ये एक सोसाइटल रिफॉर्मेशन है या सोशल रिफॉर्मेशन हम कहेंगे। सोशल चेंज से मेरी मुराद ये है कि सोसाइटी में एक बदलाव रोनुमा हो जाए, एक नया बदलाव वजूद में आए। बिल्कुल। और वो बदलाव सोसाइटी के में सोशल इंस्टीट्यूशंस में भी आए और सोशल बिहेवियर में भी आए। जी। जहाँ तक एक सोसाइटी के सोशल इंस्टीट्यूशंस का ताल्लुक है, ये एक स्टेट के पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं, वहाँ के इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं, वहाँ के रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में भी हो सकते हैं। तो उनमें एक बदलाव होना चाहिए जिसे हम सोशल चेंज कहेंगे। दूसरी जहाँ तक सोशल बिहेवियर चेंज, सोशल बिहेवियर चेंज की बात है, तो उस कौम में या उस नेशन में उनके अफराद में इनफरादी सतह पर भी एक तब्दीली आनी चाहिए जिसे हम सोशल चेंज का नाम दे सकते हैं। जी, तो किसी भी कौम को मुश्किलात से निकालने में नौजवानों का कलीदी रोल रहा है। और अगर हम तारीख का मुताला करते हैं, अरब की अगर हम बात करें, वहाँ पर जहालत का दौरा था, लड़कियों को जिंदा दरगोर किया जाता था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके नौजवान सहाबा ने वहाँ के समाज को जहालत से निकाला। और यानी अरब की जो सूरत हाल है, तस्वीर है, वो जीती जागती तस्वीर है कि नौजवान ने किस तरह वहाँ की कौम जो समाजी बुराई में मुब्तला हो चुकी थी, उनको बुराइयों से निकाला और राह मुस्तकीम पर लाया। तो तारीख के पस मंजर में मैं आपसे जानना चाहूँगा कि क्या एग्जाम्पल्स हमें मिलती है तारीख से, इस हवाले से? नौजवान जिसे हम यूथ कहते हैं जी। ये जो भी हिस्ट्री हमारी रही है, तारीख रही है, उसमें चेंज का जरिया, बदलाव का जरिया नौजवान ही रहा है। बिल्कुल। चाहे हम ग्रीक सोसाइटी की बात करें, रोमन सोसाइटी की बात करें या फिर अरब सोसाइटी की बात करें, तो जो मोड ऑफ चेंज रहा है वो हमेशा नौजवान ही रहा है। बिल्कुल। जहालत में नौजवानों से ही जहालत फैली और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम एज ए नौजवान ही सोसाइटी में रोनमा, एज ए सोशल आइकन हुए, एज ए सोशल चेंज हुए। फिर जो उनके साथ जुड़ने वाले लोग थी वो भी नौजवान ही थे। फॉर एग्जांपल हज़रत अबू बकर सिद्दीक है, उमर फारूक है, उस्मान है, हज़रत अली मुर्तज़ा है। इनकी एज भी 15 से 40 या 15 से 35 तक थी। तो इन्होंने जो मशाल लेके ये चले
وہ سماج میں ایک ماڈل بنی, ایک انسپریشن بنی, جو پھر پوری دنیا تک, بالکل, یا دنیا کے ہر ایک کونے میں ایز اے مشعل ایکلیم کیا گیا, اس کو ایکسیپٹ کیا گیا, پھر لوگوں نے اس کو ماڈل بنایا. بالکل. اگر آپ ہسٹری میں دیکھتے ہیں, یا دنیا کے جتنے بھی فلاسفرز ہیں, اسکالرز ہیں, یا رائٹرز ہیں, یا جتنے اورینٹلسٹ سے لے کے ایسٹرن رائٹرز تک, سب کا یہ ماننا ہے کہ دنیا میں ایسے لوگ کبھی پیدا ہی نہیں ہوئے جو بیہیویئرلی, سوشلی, اکنامکلی اور پولیٹیکلی کمپلیٹ تھے, اینڈ ان کو ایکسیپٹ کیا گیا ایز اے رول ماڈلز. جتنے بھی دنیا کی کتابیں, فار ایگزامپل ایم کے گاندھی صاحب نے کہا ہے کہ اف یو وانٹ ٹو رول لائک عمر, دین بابا صاحب امبیڈکر نے کہا ہے یو وانٹ ٹو اسٹیبلش اے سوسائٹی, یو کین اسٹیبلش دا سوسائٹی آف حضرت عمر. تو دیٹ مینس دیز ور دا پیپل جنہوں نے پھر سماج میں ایک ماڈل سوسائٹی کو کریٹ کیا and they were the youth, and we can call them the role models for the rest of the society, and they are the inspiration for the history who comes in. بالکل, شکریہ. جی سفینہ, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ لڑکیوں کی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہمارے سماج میں موجود ہے, تو ان کا کیا رول بنتا ہے معاشرے کو بہتر اور معاشرے میں سدھار لانے کے حوالے سے؟ جی بالکل. فیضان صاحب دیکھیے, جو نوجوان قوم ہوتی ہے, نوجوان کا جو طبقہ ہوتا ہے, وہ قوم میں بڑی اہمیت کا حامل ہے. اب سوال یہ ہے کہ کون سے نوجوان کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے. وہ نوجوان پہلے باکردار ہو اور باوقار ہو, اور اس لحاظ سے ہر ایک نوجوان کا وہ مذکر ہو یا مؤنث ہو, مجھے لگتا ہے کہ جس بھی کسی عہدے پر وہ فائز ہے, یہ نہیں کہ اونچے عہدے پر کوئی فائز ہے تو ہی وہ کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے ٹورڈز نیشن. تو جس بھی کسی چھوٹے بڑے عہدے پر فائز ہے, وہ اپنا کام اگر ایمانداری سے کرے تو وہ بہت کچھ کر رہا ہے قوم کے لیے. اینڈ ہیئر یہاں پر میں بات کروں گی, اٹس پرٹیننٹ ٹو سے ہیئر کہ فیمیل یوتھ جو ہے, اگر وہ کسی عہدے پر فائز بھی نہ ہو تو بھی ان کے لیے سوشل سٹرکچر میں ایک ایمننٹ رول بنتا ہے, جو کہ اللہ تعالیٰ نے ایک اولین فرائض میں سے رکھا ہے, اور وہ ہے نئی نسل کی تربیت. اور اس نوعیت سے میں یہاں پہ بتانا چاہوں گی کہ آج کی نوجوان خاتون جو ہے, اگر وہ نیو فیمنزم, لبرلزم اور باقی جو دوسری تحریکیں آ رہی ہیں, ان کی آڑ میں اگر وہ پہلے کہتے ہیں نا کہ پیکر خاکی میں پہلے اگر وہ جہاں پیدا کرتی ہے, اگر وہ اپنی اصطلاح کرتی ہے اور ان کو یہ شعور حاصل ہو جائے کہ کون سی راہ حاصل کرنے سے مجھے خود کو بھی نجات ملے گی, میں بھلائی کے راستے پر رہوں گی, اور ظاہر سی بات ہے وہی نوجوان خاتون جو ہے پھر نئی نسل کی تربیت کر کے قوم کی بھی اصطلاح کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے مجھے لگتا ہے کہ اگر ایک نوجوان خاتون اپنے آپ پر بھی کام کرے تو وہ قوم کے لیے کام کر رہی ہے. جی بہت شکریہ. جی الطاف صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جو نوجوان ہے, نوجوان قوم کا معمار ہے, لیکن آج کل کا جو نوجوان ہے, بہت بڑی نوجوانوں کی تعداد ہے جو اپنی زندگی سے مایوس ہو چکے ہیں, کیونکہ بے روزگاری عروج پر ہے, جس کی وجہ سے جو نوجوان ہے وہ ذہنی تناؤ کے شکار ہو چکے ہیں, ڈپریشن کے شکار ہو چکے ہیں, اور جس کی وجہ سے وہ سماجی برائیوں میں مبتلا ہو چکے ہیں, ڈرگس میں وہ مبتلا ہو چکے ہیں. مجھے آپ یہ بتا دیجئے, جو سرکار ہے, جو فلاحی اور سماجی ادارے ہیں, ان کی کیا ذمہ داری بنتی ہے تاکہ ان کی مشکلات کا ازالہ ہو جائے, تب جا کے یہ قوم کی حلف کر سکتی ہے اور سماج میں جو ہے یہ تبدیلی لا سکتے ہیں. جب ان کو خود سکون ہوگا تب جا کے وہ کچھ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں ہمارے سماج. یوتھ جو ہے یہ ایک ریولیوشنری ایج ہوتی ہے ایک نیشن کی, ایک قوم کی. ان کے اندر ایک عظیم قسم کی صلاحیت ہوتی ہے. بالکل. بلکہ یہ کہنا بھی حق بجانب ہوگا کہ یہ لامحدود صلاحیتوں کا ایک پاور ہاؤس ہوتا ہے. بالکل. اگر سلیقے سے تراشا جائے بالکل تو یہ پاور ہاؤس قوم کو ایک عظیم اور بڑی تبدیلی پر کھڑا کر سکتا ہے. بالکل. یوتھ کا جہاں تک تعلق ہے, دس از دا اونلی فورس, ڈرائیونگ فورس ٹورڈ سکسیس. بالکل. میرا ماننا یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ یوتھ کو یہاں کے پولیٹیکل سسٹم میں انوالو کرے. بالکل. کیوں؟ کیونکہ یوتھ کے پاس جو ٹیلنٹ ہوتا ہے, جو پوٹینشیل ہوتا ہے, بالکل, یہ اس چینج کو یا اپنے پوٹینشیل کو یا چینج کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے پولیٹکس میں ان کے پاس دو بڑے پلیٹ فارمز ہیں. وہاں پہ یہ نیشنل لیول پہ چینج لا سکتے ہیں. ہاں, زندگی کے دوسرے شعبوں میں رہ کر بھی وہ چینج لا سکتے ہیں, ایک معقول چینج لا سکتے ہیں, مناسب چینج لا سکتے ہیں. بٹ دے ہیو ٹو اسٹارٹ دیئر فرام گراس روٹ لیول. اف دے ول بی اکوموڈیٹ ان دا پولیٹیکل سسٹم, دے ہیو گاٹ برائٹ چانسز ٹو چینج دا نیشن ایٹ ونس. اٹس مائی اوپینین.
وہ اسے اتفاق بھی کر سکتا ہے، یہ ضروری نہیں حرف آخر ہے، لیکن میرا ماننا یہی ہے. تو اسی طریقے سے جب یوتھ کو اکوموڈیٹ اس طرح کیا جائے، ایسے موقع فراہم کیا جائے، ملک کو آگے بڑھانے کے موقع فراہم کیا جائے، قوم کو آگے لے جانے کے موقع فراہم کیا جائے، ان کے ڈیو ریسپیکٹ ریگارڈ دیا جائے، تو میرے خیال سے یہ ذہنی تناؤ جو ہے یہ ایک قسم کی کمزرفی کا ان کے اندر محسوس ہو رہی ہے. تو وہ سامنے آ کر خود کو باوقار سمجھیں، ایک عزت دار قوم کے شہری سمجھیں، تو وہ خود بخود اس طرف آمادہ ہو جائیں. ہم قوم کے رہنما ہیں، ہم قوم کے رہبر ہیں، ہمیں ہی قوم کو آگے لینا ہے. تو ان کے اندر ایک احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے. جب ایک قوم کے یا ایک فرد کے انفرادی طور پر احساس ذمہ داری پیدا ہوتا ہے تو وہ خود کو ایک اچھی راہ پر کھڑا کر سکتا ہے. جی بالکل، جو نوجوان ہیں ان کو پلیٹ فارم دینے کی ضرورت ہے، تب جا کے قوم جو ہے ترقی کر سکتی ہے. جی اقبال صاحب، چونکہ آپ تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہے اور نوجوانوں کی ایک کثیر تعداد جو ہے وہ تعلیمی اداروں سے وابستہ ہے، مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ اساتذہ کی کیا ذمہ داری عائد بنتی ہے جو نوجوان ہے ان کی رہبری، رہنمائی اور تربیت کے حوالے سے، تاکہ جب ان کی صحیح تربیت ہو جائے تب جا کے ہماری قوم میں جو ہے مثبت تبدیلی آ سکتی ہے. اور تربیت کتنی ضروری ہے، علامہ اقبال اس حوالے سے فرماتے ہیں، زندگی کچھ اور شے ہے، علم ہے کچھ اور شے، زندگی سوزے جگر ہے، علم ہے سوزے دماغ. تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر شاہین بچوں کو بالوں پر دے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے. بیسکلی ٹیچر جو ہے he is the molder of the student, means youth. اگر ہم تاریخ کے جو پہلے ٹیچرز ہیں، فار ایگزامپل ارسٹوٹل ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایوری یوتھ اور ایوری ہیومن ہیز اے ٹیلنٹ، جو ٹیلنٹ ٹیچر اس سے باہر نکالتا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں پلیٹو کی. پلیٹو سیز دیٹ کہ ایوری یوتھ اور ایوری پرسن ہیز اے اسپریچول پوٹینشیل اور behavioral potential, and that potential جو ہے اس کو ٹیچر باہر نکالتا ہے. فائن. اس کے بعد بات آتی ہے جب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام said انی بعثت معلم، مجھے دنیا میں استاد بنا کے بھیجا گیا. اور جب ہم علم کی بات کرتے ہیں، ٹیچر کی بات کرتے ہیں، تو قرآن says that وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. That teacher teaches him the lesson. It's not the teaching that he teaches him the content or he teaches him like کہ اس کو ABC پڑھاتا ہے. ٹیچر اسے ٹرانسفارم کرتا ہے، اسپریچول ٹرانسفارم کرتا ہے، بیہیویئرل ٹرانسفارم کرتا ہے، سوشل ٹرانسفارم کرتا ہے، اور جو اس کی ایگزسٹنس ہے ایز اے یوتھ ان دا سوسائٹی، ایز اے ہیومن بینگ ان دا سوسائٹی، دیٹ از بینگ آبزروڈ بائی اے ٹیچر، اینڈ ٹیچر گیوز ہم دا ویلیو بیسکلی دیٹ واٹ از یور ایگزسٹنس ان دا سوسائٹی. تو ٹیچر جب اس میں یہ بیج بوتا ہے تب ہی جا کے وہ یوتھ اور نوجوان ایک انقلاب کی صورت میں کل جنم لیتا ہے، کل بہترین لیڈر بنتا ہے، کل بہترین اکنامسٹ بنتا ہے، کل بہترین سوشل چینج بنتا ہے. مینز اے ٹیچر از دا اونلی سورس ہو کین ماڈیفائی دا بہیویئر آف وی جسٹ مین. ہم کہتے ہیں ایجوکیشن از دا ماڈیفیکیشن آف بہیویئر، بٹ بیسکلی ہو ماڈیفائز دا بہیویئر؟ اٹس دا اونلی ٹیچر. معلم جو ہے، ٹیچر جو ہے، وہی تو بہیویئر کو ماڈیفائی کرتا ہے، رائٹ؟ So it's the responsibility of every teacher that he should focus on the spiritual transformation, behavioral transformation, and mental transformation of the student. And student is youth. As you rightly said that more than 30 or 40% of a nation is available in the education institutions. And that education institution is being controlled by a teacher. And teacher is the only source who can mold the society towards a change, right? So that's now accountability or the responsibility lies with the teacher. That teacher is the driving force of a society, right? So that's what کہ teacher ہی ایک ایسا ذریعہ ہے جو ایک ڈرائیونگ فورس یا جو ایک پش بن سکتا ہے سوسائٹی کو ایک راہ راست پہ یا ایک بہترین سوسائٹی کو کل وجود میں لانے کے لیے. جی بالکل. اساتذہ پر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. جیسے ابھی آپ فرما رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا کہ مجھے معلم بنا کر اس دنیا میں بھیجا گیا، اور انسانیت کی پوری تاریخ گواہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح گٹا ٹوپ اندھیری میں پھنسی انسانیت کو راہ مستقیم پر لا کر معلم حقیقی ہونے کا عتم ثبوت دیا. جی میں سفینہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ پی ایچ ڈی اسکالر ہے، اقبالیات میں آپ پی ایچ ڈی کر رہی ہے، اور نوجوان جو ہے اقبال کا ایک خاص موضوع رہا ہے، اور نوجوانوں کے حوالے سے اقبال فرماتے ہیں کہ شاہین تیری پرواز سے
चलता है ज़माना, तू कुव्वत बाजू से इसे और हवा दे। तो क्या कहेंगे आप नौजवान और इकबाल के हवाले से? जी, मेरा मानना ये है कि आज का जो नौजवान है, अगर वो अल्लामा इकबाल साहब को रूहानी उस्ताद मान ले तो बहुत ही मुस्तफीद हो सकते हैं हम। अल्लामा इकबाल साहब के मुतल्लिक उनके ताल्लुक से यहाँ पे कहने को तो बहुत सारी बातें हैं जो इस कम वक्त में बयान नहीं हो पाएगी, क्योंकि अल्लामा इकबाल साहब एक ऐसा आफाकी कलाम दे के गए हैं जो हर सदी में नौजवानों के शऊर को बेदार करने में मुफीद है। और उन्होंने हमेशा नौजवानों को शाहीन के साथ ताबीर किया है और वो चाहते हैं कि नौजवान में शाहीन वाले सिफात पैदा हों। आप देखिए कि दौर हाजिर में आजकल जो नौजवान तबका है वो जहनी परेशानियों में मुब्तला है, ऐश तलबी पसंद करते हैं, वो मादियत परस्त बन चुके हैं और हमारी जो फिक्रें बहुत ही महदूद हो चुकी हैं। आप देखिए कि कैसे हम टिकटॉकर बनकर सोशल मीडिया पर अपना वक्त जो है वो सर्व कर रहे हैं। तो इस हवाले से अल्लामा इकबाल साहब जो है वो चाहते हैं कि शाहीन की खूबियां जो है वो नौजवान के अंदर पैदा हो जाए, जैसे कि हमारे मकासद बुलंद हो, दूर अंदेशी के सिफात हम में आए, आने वाले जो हालात हैं उनका अंदाजा करके मंसूबा बंदी के काबिल हम बन जाए। और इतना ही नहीं कि जो वाक़ात के होते हुए ही हम उन वाक़ात को समझे और फोकस करें कि आगे हमने क्या करना है, नस्बुल ऐन हम अपने जिंदगी का समझे और अपने सामने गोल सेट करें और उस पर काम करें। और इतना ही नहीं, ये सब हम तब कर सकते हैं जब हम कहते हैं ना कि मिटा दे अपनी हस्ती को। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। मर्तबा चाहिए कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। तो इस तरीके से अल्लामा इकबाल साहब चाहते हैं कि नौजवान जो हैं वो पहले अपना पर्सनल कॉज, पर्सनल इंटरेस्ट, वो जो हमारे अंदर वो मैं है उसके सारे अनासिर पहले हम मिटा दें, तब जाके हम फिर कौम के लिए कुछ कर सकते हैं। हमारे अंदर शाहीन जैसे आला जो वकार के सिफात हैं वो हम पैदा कर सकते हैं। गैरतमंद हमें बनना है, मेहनती बनना है हमें। और इतना ही नहीं, तब जाके हम साहिबे कमाल, साहिबे निगाह, साहिबे जमाल जमाल बन सकते हैं और फिर हम खुदी का वो मकाम हासिल कर सकते हैं कि जहां पर पहुंचकर अल्लाह ताला हमसे खुद फरमाएगा कि बता तेरी रजा क्या है। और इतना ही नहीं, यू सी बिल्कुल यू सी द फैल्कन सीक्स सॉलिट्यूड व्हिच इज द पार्ट ऑफ द सेल्फ डिस्कवरी। तो शाहीन या तो शाहीन की सोहबत ही इख्तियार करेगा या फिर खिलवत पसंदी। बिल्कुल। तो इस दौर में भी अगर इंसान जो है वो अपनी सोहबत को इख्तियार करे और वो खिलवत में रहना जो है उससे क्या पता चलता है, इंसान को अपनी खूबियां भी पता चलती है और अपनी खामियां भी। और खामियों का पता चलना ही वो वली बन जाता है, वो इंसान जिसको अपनी अंदर की खामियां पता चलती है, क्योंकि जब उसको पता चले तभी वो अपने आप पर वो काम करेगा, इस्तिला करेगा और उसके बाद वो अपनी कौम के लिए बहुत बढ़ चढ़ कर सकता है। तो इसी तरीके से अल्लामा इकबाल साहब जो है वो एक चंद शेर से मैं पूरा पैगाम जो है देना चाहूंगी कि उकाबी रूह जब बेदार हो जाती है, जवानों में नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। जी सर। जी बहुत शुक्रिया। जी अल्ताफ साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि मौजूदा दौर का नौजवान और माजी के दौर का नौजवान, अगर इन दोनों को तकाबुल के नज़र से देखा जाए तो आप क्या फ़र्क महसूस करते हैं? जी फैज़न साहब, जहाँ तक तकाबुल का ताल्लुक है, तकाबुली मुताले का ताल्लुक है, तो इसमें मौजूदा नौजवान के बारे में अगर कहा जाए तो वो एट पार हैं। बिल्कुल। लेकिन तकाबुली मुताले का दूसरा पहलू भी ये भी है कि साबिका नौजवान जो था वो एक मुस्तकिल मिजाजी का मालिक था, जबकि आज का नौजवान जो है ये इज्जत पसंदी से काम लेता है। बिल्कुल। अगर हम साबिका नौजवान की बात करें तो वो अपने बुजुर्गान दीन की या बुजुर्गान मिल्लत की या अपने कौम के बुजुर्गों की तजुर्बात और मुशाहिदात को काम में लाकर अपनी ज़िंदगी के मकसद की तरफ रवा दवा रहता था। बिल्कुल। जोहद मुसलसल में मसरूफ रहकर अपने मकसद को पा लेने की सही करता था। लेकिन मौजूदा नौजवान के बारे में अगर देखा जाए तो वो बाईपास है, इख्तिसार से काम लेकर अपने मकसद को लेना चाहता है। शॉर्टकट। ये तकाबुली मुताला है। दूसरा ये भी है कि जो साबिका नौजवान था वो इंसानी अक़दार का मालिक था, जबकि आज का नौजवान जो है
وہ جدت پسندی کا شکار ہوا ہے. تو یہ میرے خیال میں میری ذاتی رائے ہے کہ یہ ایک تقابلی مطالعہ اس کم وقت میں ہو سکتا ہے. باقی اور بھی پہلو ہو سکتے ہیں لیکن تقریباً یہ باتیں میرے تقابلی مطالعے کے حساب سے مجھے اس وقت موزوں لگتی ہیں. جی اقبال صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا جو آج کے نوجوان ہیں ان کو کن کن چیلنج اور کن کن مشکلات کا سامنا ہے؟ پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیاں. چیلنج ہر زمانے میں رہے ہیں، بالکل بعثت آدم سے لے کے تا ادم تک. جو بھی سوسائٹیز رہی ہیں ان میں ان امپلائمنٹ، اکنامک کرائسس، پولیٹیکل کرائسس، سوشل کرائسس تو رہے ہی. بالکل موجودہ نوجوان کو بھی یہی سارے چیلنج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بالکل. فار ایگزامپل ابھی جو ڈیزائن ہمارے پاس آیا ہے SDGs کا، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کا، بالکل ان کے اکارڈنگلی بہت سارے پیرامیٹرز کو سیٹ کیا گیا ہے کہ جن کو فار ایگزامپل کوالٹی ایجوکیشن اس کا پیرامیٹر ہے، ہیلتھ اینڈ ہائیجین اس کا پیرامیٹر ہے. بالکل. سو یہ سارے چیلنجز ہیں ہماری سوسائٹی میں ہماری یوتھ کے لیے. فار ایگزامپل وی آر لیونگ ان اے کنفیوژن سوسائٹی. وائی؟ بیکاز جو کوالٹی ایجوکیشن ہے دیٹس ایبسینٹ. تو مجھے لگتا ہے بہت سارے ہیں، دیر آر ملٹی چیلنج ان آر سوسائٹی فار آر یوتھ، لیکن سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہے کوالٹی ایجوکیشن نہیں. بالکل. So if there is a quality education in our society, our youth will be a role model for rest of the society. بالکل. For example, as in histories, you will find that there were all-rounders of there whom we call as polymaths. بالکل. For example, Al-Ghazali the, Ibn Sina the. Then we meet to the Western scholars. For example, there was René Descartes. There was Michel Foucault. And there were many people who gave society a concept how to live and how to shun these challenges. Right? ان چیلنج سے ہم کیسے باز آ سکتے ہیں. there were governments, for example there was US government, there was Britain government, now there is an Indian government جو ان چیلنج کو unemployment ہمارے پاس ہے تو there are different schemes with the government جو ہماری یوتھ کو پرووائڈ کر رہے ہیں to be out of this unemployment box, right? Then پھر ہمارے پاس ایجوکیشن کا ہے تو there is now a galaxy of colleges and universities and schools so that کی ایجوکیشن کا چیلنج ہمارے پاس سے ختم ہو جائے. بٹ جو سب سے بڑا چیلنج ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے وہ تعلیم میں کوالٹی کو شامل کرنا ہے. بالکل. جی بہت شکریہ. جی سفینہ، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جو نوجوان ہے وہ عظیم سرمایہ ہے، تو ان کی بقا اور تحفظ کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ جی ایسے تو مجھے لگتا ہے کہ ہر ایک مطلب قوم میں جو ڈفرینٹ سینیریوز ہیں، سسٹمز ہیں یا سب سسٹمز ہیں، تو وہ اپنی اپنی طرف سے تو کر سکتے ہیں. اب اگر یہاں پر جو بات ہے، میں چونکہ لائک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ہوں تو میں اپنے حساب سے یہ کہنا چاہوں گی کہ ایک ٹیچر کو ضرورت ہے کہ وہ اس وقت تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت پر بھی فوکس کرے، اور اتنا ہی نہیں لائک جو ان کی ذہنیت ہے، ان کی جو سوچ ہے، اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ہم یہ مان کے چلتے ہیں کہ ایک گیپ ہے ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان جو مینٹین کرنا بھی ضروری ہے ایک ٹیچر کو، لیکن ٹیچر کو یہ بھی سمجھنا ہے کہ ایک معلم کو یہ بھی سمجھنا ہے کہ وہ کون سا گیپ ہمیں مینٹین کر کے چلنا ہے اور کون سا گیپ جو ہے وہ ہمیں کم کرنا ہے. تو ایک ٹیچر کو ضرورت ہے کہ وہ اپنا جو یہ اس کی جو چیئر ہے، سیپٹر ہے، وہ اس کو وہ چھوڑ کر میٹنگ پر آنا ہے، میدان پر آنا ہے، بینچز پر آنا ہے، اسٹوڈنٹس کے ساتھ ان کی سائیکولوجی کو سمجھنا ہے. اور سیکنڈلی یہ جو گیپ ہے وہ ہے بیہیورل، اسٹینڈرڈ بیہیورل گیپ. ان کو بد زبانی نہیں کرنی ہے، نوجوان یوتھ کے ساتھ بد سلوکی نہیں کرنی. اور اتنا ہی نہیں، ساتھ ساتھ ہمیں دو قسم کی دولتیں بھی حاصل ہونی چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ ہم بچوں کو معاف کریں چھوٹی بڑی غلطیوں پر، دوسرا یہ کہ ہمارے پاس ایک ایسی دولت بھی آنی چاہیے جو ہے یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ آپ پر یقین کریں، وہ اپنے جو مسائل ہیں، اپنی جو مشکلات ہیں وہ آپ ایک معلم کے ساتھ شیئر بھی کریں، سو دیٹ آپ اس کو پھر روشناس کریں کہ کیا حل ہے. اور دوسری بات مجھے جو اہم لگتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہماری جو نوجوان ملت ہے، ہم نے سب سے پہلے میں یہ مان کے نہیں چلتی ہوں کہ یہ جو ہے آگے جا کے مستقبل میں افسران بنیں گے تب جا کے ہمیں ان کو عزت سے بات کرنی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ابھی سے وہ عزت ہمیں اسٹوڈنٹس کو دینی چاہیے، یوتھ کو دینی چاہیے، اور بہت ہی ادب احترام کے ساتھ ان کو ڈیل کرنا چاہیے. اور یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم کبھی کبھار دیکھتے ہیں کہ نوجوان جو ہیں وہ کسی نہ کسی مسائل میں پھنسے ہیں یا کسی نہ کسی دوسری برائیوں میں پھنسے ہیں، تو ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے بھی ہمیں اعلیٰ ظرفی سے کام لینا چاہیے. بالکل شکریہ.
जी अल्ताफ साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो लोग हमें इस वक्त देख रहे हैं, नौजवान देख रहे हैं, उनके लिए आपका क्या पैगाम है, क्या मैसेज है? यूथ का जहाँ तक ताल्लुक है, ये एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड फैक्ट है कि यूथ्स आर मोर फ्रेश एंड इनोवेटिव। खुदा ने इसके अंदर, इन नौजवानों के अंदर एक जफाकशी की सलाहियत रखी है। तो मुल्क को चाहे, कौम को चाहे कि नौजवानों की इस सलाहियत को काम में लाकर मुल्क को मुज़य्यन करने का इन्हें मौका फराहम किया जाए। वो चाहे सियासी इदारों की लगाम हो, वो चाहे मुल्क के डेवलपमेंटल प्रोसेस का अमल हो, वो चाहे मुल्क के दिफा की मशक हो, या हुकूमत के इंतज़ाम व इंसराम का मसला हो, तो ये नौजवान के हाथ में होनी चाहिए, क्योंकि नौजवान हर हाल में नौजवान होते हैं। उम्र रसीदा इंसान का जहाँ तक ताल्लुक है, आप कहेंगे कि आप बार बार पॉलिटिकल सिस्टम में नए नौजवानों की इंट्रूजन की बात क्यों करते हैं। जहाँ तक उम्र रसीदा इंसानों का ताल्लुक है, कि तजुर्बात और मुशाहिदात के मस्कन होते हैं, चश्मे होते हैं, हम इसको रूल आउट नहीं कर सकते हैं, हमें उसका बाज़ाब्ता एहसास है। लेकिन जहाँ ये मुशाहिदात और तजुर्बात के चश्मे भी होते हैं, वहाँ इनके पास लाइबिलिटीज़ भी काफ़ी होती हैं। इनको अपने औलाद को आगे बढ़ाने की दौड़ होती है, फिक्र होती है, उनको अपने आप को दुनिया का अमीर तरीन इंसान बनाने की फिक्र दामनगी रहती है, उनको एसेट्स रेज करने की फिक्र दामनगी रहती है। जब तक जहाँ तक नौजवानों का ताल्लुक है, ये एक मखसूस उम्र तक ये चीज़ें इनको अपनी तरफ माइल नहीं करती हैं। मैं इसी वजह से नौजवानों को कहता हूँ कि इनके हाथ में बाग दौड़ देनी चाहिए। और जहाँ तक मैसेज का ताल्लुक है, मैसेज मेरे ख्याल में, यहाँ पे सोफिया जी भी हैं, तो मैसेज मेरे ख्याल में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने नौजवानों के लिए एक बना के रखी है। तो इसको देखकर अगर नौजवान अपने अंदर एक एहसास खड़ा करें, वो ये है कि तेरे सोफे हैं अफरंगी, तेरे काली है ईरानी, लहू मुझको रुलाती है जवानों की तनासानी, अमारत क्या शिकवे खुसरवी भी हो तो क्या हासिल, न जोरे हैदरी तुझ में न इस्तगनाए सलमानी। अगर इस बात पे वो अमल करें तो कौम में एक इनकलाब आ सकता है, कौम में एक तरक्की आ सकता है, कौम एक खुशहाल कौम बन सकती है। बिल्कुल, शुक्रिया जी इकबाल साहब। मुख्तसरन आपकी क्या मैसेज है हमारे नौजवानों के लिए जो देख रहे हैं ये प्रोग्राम? दो पहलू से है, सबक पढ़ फिर अदालत का, शुजाअत का, सदाकत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। As I think youth needs to get connected to the past, to the scholars, to the intellectualism and to the scholarship. Second thing, the responsibility of the parents needed to be here understood very well, क्योंकि पेरेंट्स अगर फोकस करते हैं अपने नौजवान बच्चे पे, उसकी तालीम और तरबियत पे, उसकी रूहानी परवाज़ पे, उसकी जहनी परवाज़ पे, उसकी समाजी परवाज़ पे, उसकी अखलाकी परवाज़ पे, तो एक बेहतरीन सोसाइटी हमारे सामने रोनमा हो सकती है। जी बहुत शुक्रिया। सफीना, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? जी एक शेर से बताना चाहूँगी कि रिज़्क़ की खुदरा अर्ज़ बुर्दन नवास, ईमताई बंदा ओ मुल्की खुदास्त। तो इंसान को पहले यही समझना चाहिए कि मुझे जो कुछ भी हासिल हुआ है वो अल्लाह ताला की अता है, अल्लाह ताला की हिकमत है, और हमें शुक्रगुजार रहना। अगर कम मिला है तो दिल शिकस्ता ना रहे, जो भी कुछ है उसमें हमें रहकर काम करना है। और इसमें नौजवानों को के लिए मैं एक सजेशन देना चाहूँगी, जिसको मैं खुद भी मानती हूँ, कि पहले हमें अपने आप को कीमती बनाना है, कीमती बनाना है। लेकिन उसके बाद जब हम कीमती बन जाए तो फिर हमें अपनी कौम के लिए अपने आप को मुफ्त कर देना है। तो नौजवानों के लिए अल्लामा इकबाल साहब का ये शेर, खो न जा इस सहरो शाम में ए साहिबे होश, एक जहां और भी है जिसमें न फर्दा न दोष। तो इस चीज को अगर हम समझ सके तो मुझे लगता है कि फिर रास्ते अपने आप खुल जाएंगे। जी आप सभी मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया इस शेर के साथ। शुक्रिया तेरे तेरे आने से रौनक तो बड़ी, वरना ये महफिल जज्बात अधूरे रहते। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। हम उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम तक दीजिए मुझे इजाजत। अल्लाह हाफिज। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है।
घर एक मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट।